Subscribe our YouTube channel now and don't forget to press the bell icon for latest updates. पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, जो हफ्ता शुरू हुआ है ये इंतहाई अहम है और इसमें चंद बड़े बड़े फैसले अगले 6-7 दिन में मतवक्को है। एक फैसला तो लॉन्ग मार्च का है कि वो इमरान खान ने उसका ऐलान करना है। वो ऐलान किस तरह की लॉन्ग मार्च होगी, कब होगा, इतलात ये आ रही हैं कि शायद अगले चंद दिनों में इसका ऐलान हो जाए। और पिंडी में जो वर्कर्स के साथ उन्होंने हल्फ लिया उसमें उन्होंने ये कहा कि अब मेरी उस लॉन्ग मार्च से पहले आपसे ये आखिरी मुलाकात है, अब मुलाकात उस लॉन्ग मार्च में होगी। और साथ उन्होंने ये भी ऐलान किया कि शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह उल्टे भी लटक जाएं तो वे इस लॉन्ग मार्च को नहीं रोक सकते। और इस हवाले से उन्होंने काफ़ी ज़्यादा तैयारी की है, इसका भी उन्होंने ऐलान किया। लेकिन वो ऐलान कर क्यों नहीं रहे? शायद उसकी वजह बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि अभी तक एक बैक डोर चैनल चल रहा है जिस पे बातचीत हो रही है बाकायदा तौर पे, और उस बातचीत में ये तय किया जा रहा है कि इलेक्शंस की डेट कब है। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अब तक मुतालबा यही है कि इलेक्शंस अनाउंस हों, लोगों को फैसला करने दिया जाए कि हुकूमत बनाने का किसको हक है, और उसी के बाद ही सियासी एक इस्तेकाम आएगा और लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बनाई जा सकती हैं। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने एक इंटरव्यू देते हुए ये दावा किया, बल्कि दावा तो नहीं, उन्होंने ये बयान किया कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा की इमरान खान साहब के साथ 2 मुलाकातें हुई हैं। और उन्होंने कहा कि हमारा एक अपना इंटेलिजेंस सिस्टम पिछले 30-40 साल में डेवलप हो चुका है, जिससे कि हमें ये मालूम हुआ है कि ये 2 मुलाकातें हुई हैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ। और मुलाकातें किस तरह की थी, किस तरह नहीं, उस पर उन्होंने बाकायदा कमेंट नहीं किया। लेकिन नाज़रीन, 48-72 घंटे होने को आए हैं, इसहाक डार वज़ीर ख़जाना, उनके इस बयान की ना तो ISPR ने तरदीद की है ना ही इसकी तस्दीक की है, बिल्कुल खामोशी है। अदरवाइज़ अगर इस तरह की चीज़ होती है तो ISPR में जनरल बाबर इफ्तिखार इसकी तरदीद भी कर सकते थे, तस्दीक भी कर सकते। उन्होंने खामोशी इख्तियार की, और जिस तरह कहा जाता है कि खामोशी को नीम रजामंदी तसव्वुर किया जाए, तो फिर वह एक मौजूदा वफाकी वज़ीर अगर ये ऐलान कर रहा है तो इन 2 मुलाकातों को फिर सच ही समझा जाएगा जब तक कि वहाँ से इसकी कोई डिनाइल नहीं आती। और ख़ामोशी का मतलब है कि बिल्कुल ठीक। और तमाम जितनी भी इतलात आ रही हैं कि मुख्तलिफ दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ भी इंगेजमेंट हो रही है, और कोशिश सिर्फ ये की जा रही है कि जनाब लॉन्ग मार्च ना हो। हालांकि साबिक वफाकी वज़ीर शेख रशीद, जो कई मरतबा वफाकी वज़ीर भी बने हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस है उन्हें सियासत का, वो बाकायदा बाएलान ये कह रहे हैं कि इमरान खान को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है, इन मुज़ाकरात से कुछ नहीं निकलेगा। और शेख रशीद की बात में थोड़ा वज़न इसलिए भी है कि 19-20 तारीख को जब इमरान खान ने लॉन्ग मार्च का ऐलान करना था मुल्तान जलसे में, तो उस वक्त भी ये पैगाम दिया गया था कि जी आप इसे थोड़ा डिले कर दें, और फिर 25 मई तक उसे मुलतवी किया गया। और फिर 25 मई तक हुकूमत ने तैयारी की, और जो जुल्म व बर्बरियत की दास्तानें रकम हुई थी, जिसमें बाकायदा देखा गया पाकिस्तान रेंजर्स जो कि पाकिस्तान के बॉर्डर्स की हिफाजत के लिए होते हैं, वो भी पाकिस्तानी पीसफुल प्रोटेस्टर्स के ऊपर शेलिंग करते हुए नजर आए। जी हाँ, वही रेंजर्स जो तहरीक लब्बैक के कारकुनान को 1000-2000 रुपए फैज़ाबाद पे देते नजर आए थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पे शेलिंग करते उनकी वीडियोज़ और पिक्चर्स सब जगह पे बाकायदा तौर पे देखी गई। और बहुत से सवालात उठे कि जिन लोगों के लिए, अपने मुहाफ़िज़ों के लिए जिनका काम है सरहदों की हिफाजत, वो अपने ही लोगों पे ये शेलिंग कर रहे थे, और ये वर्दियां पहन के जिनको के लोग बाकायदा इसीलिए इज्जत देते हैं कि वो उनकी हिफाजत के लिए, वही उन पे लाठी बरसा रहे थे। ये बहरहाल 25 मई को ये तारीख रकम हुई थी, एक बदनुमा दाग बाकायदा तौर पे लगा था जिन्होंने ये एक्शन इस हवाले से किया। तो ये नाज़रीन, बैकग्राउंड नेगोशिएशंस तो अपनी जगह चल ही रही हैं। अब 2 चीज़ें और सामने आई हैं। नवाज़ शरीफ का एक बाकायदा कोरियोग्राफ मैनेज किया हुआ 3-4 सहाफ़ियों के साथ सवाल जवाब का सिलसिला, जिसमें उन्होंने अपनी मज़लूमियत की दास्तान सुनाने की कोशिश की, और उसमें भी एक काफ़ी हेविली एडिटेड वो वाला वर्जन आया। तमाम TV चैनल्स पे एक ही वक्त रिलीज़ किया गया, एक दिन पहले रिकॉर्ड किया गया इंटरव्यू। लेकिन उसमें जो नवाज़ शरीफ ने सवालात उठाए, उन्होंने यही नहीं बताया कि जनाब आप तो 13 जुलाई को पाकिस्तान आए थे, तो 13 जुलाई को हुकूमत किसकी थी? उस दिन इमरान खान की हुकूमत तो नहीं थी। इमरान खान ने तो 18 अगस्त को हल्फ उठाया, और इमरान खान ने यह सवाल वर्कर्स कन्वेंशन में भी अपने उठाया, वर्कर से बात करते हुए कि हुकूमत किसकी थी, किसका नाम ले रहे हो, खुल के तो बताओ ज़रा। लेकिन नवाज़ शरीफ ने जो बात नाज़िन की है उससे एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है
کہ شاید شہباز شریف جو کہ باقاعدہ طور پہ بیک ڈور شہباز شریف ڈیل کر کے آئے ہیں، نواز شریف اس ڈیل کے حق میں نہیں ہیں، اور وہ اسی چیز پہ ابھی بھی قائل ہے کہ ایک ریزسٹنس ہونی چاہیے، جو ووٹ کو عزت دو کا انہوں نے نعرہ لگایا تھا اس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اور اسی حوالے سے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، جو ان کے قریبی لوگ ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ نواز شریف وطن واپسی کا ارادہ رکھتے ہیں، اور انہیں یہ ایشورنس دے دی گئی ہے کہ ان کے جو کیسز ہیں، نیب کے کیسز ہیں، وہ ختم ہو جائیں گے، اور اسی لیے یہ چرچا بھی لندن میں ہو رہا ہے کہ جی نواز شریف چوتھی دفعہ ملک کے وزیر اعظم بننے کے لیے آ رہے ہیں، اور یہ بیک گراؤنڈ ڈیلز جتنی ہوئی ہیں، جس طرح سے NRO2 نیگوشیٹ کیا گیا، شاید اس کی یہی وجہ ہے۔ اگر ناظرین آپ صرف موازنہ کریں، کیونکہ جس دن نواز شریف کا انٹرویو چلا اس دن عمران خان نے بھی سیرت النبی کانفرنس میں خطاب کیا۔ عمران خان فی البدی بول رہے تھے، لوگوں کو ایک موٹیویٹ کر رہے تھے کہ اسوہ حسنہ پہ عمل کیسے کرنا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے سبق کیا حاصل کرنا ہے، ملک اور قوم کو کیسے آگے لے کے چلنا ہے۔ جبکہ نواز شریف کی بات چیت آپ دوبارہ سنیں، اس کا سارا محور کیا تھا؟ میں، میرا خاندان، میری بیٹی، میری بیوی، میری ماں، سارا کچھ۔ اس میں آپ کو یہ کہیں نظر آیا کہ جناب ملک کے لیے انہوں نے کوئی روڈ میپ دیا ہو، ملک کی ترقی کا کوئی انہوں نے پلان دیا ہو، ملک کے جو معاملات ہیں، جو مسائل ہیں، ان کا حل کیسے نکالنا ہے؟ نہیں۔ اس کی شاید وجہ یہی ہے کہ مریم نواز نے جو اعلان کیا تھا GIT کے سامنے پیش ہوتے ہوئے کہ ہم حکمران خاندان، جی ہاں، تو ناظرین انہوں نے ثابت کیا ہے، باقاعدہ طور پہ ثابت کیا ہے مریم نواز نے کہ وہ واقعی حکمران خاندان ہے، اور پاکستان میں تمام ادارے جو کہ ان کے سہولت کار بنے، جو کہ ان کے باقاعدہ طور پہ ہینڈلرز بنے، جنہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا نواز شریف کو ملک سے جانے میں، جنہوں نے مریم نواز کو باقاعدہ فیسیلیٹیٹ کیا NRO2 لینے میں، وہ تمام کے تمام شریف ڈاکٹرائن اور شریف ڈاکٹرائن کے غلام ہیں۔ اور شجاع نواز، سابق آرمی چیف جنرل آصف نواز کے بھائی اپنی کتاب کراس روڈز میں لکھتے ہیں کہ شریف ڈاکٹرائن ہے کیا؟ اس میں ججز کو، جرنیلوں کو تحفے دینا، نوکریاں دینا، بعد میں ایڈجسٹ کرنا، وہ تمام چیزیں شامل ہیں۔ اور اس طرح سے جو اسحاق ڈار بھی کہتے ہیں کہ جناب ہمارا اپنا انٹیلیجنس کا ایک نیٹ ورک 30-40 سال سے بنا ہوا ہے، یہ تمام کے تمام غلام ذہنیت والے لوگ اسی شریف ڈاکٹرائن کے غلام ہیں۔ اور دوسری طرف عمران خان کیا بات کر رہے تھے؟ لوگوں کو وہ بتا رہے تھے کہ ذہنی غلامی کی زنجیریں کیسے توڑنی ہے، خوف کے بت کیسے توڑنے ہیں، اور انہوں نے یہ بات بھی کی کہ خوف کے بت یہاں پہ جن لوگوں نے قائم کیے ہوئے ہیں وہ اسی لیے قائم کیے ہوئے ہیں کہ ان کی اجارہ داری رہے۔ پچھلے 75 سال سے ناظرین پاکستان کے نظام کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا ہے، جو کچھ ہوتا آ رہا ہے، اس کی آپ کو ایک مثال ملتی ہے کہ آج ایک آپ کے سامنے لنگڑی لولی پارلیمنٹ ہے جس میں کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف موجود نہیں ہے، اور جو کام 1971 میں یحییٰ خان نے عوامی لیگ کے ساتھ کیا تھا، آج وہی کام پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے، باہر ہے، اور حکومت کی تمام تر مشینری استعمال کر کے انہیں باہر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو آڈیو لیکس کے حوالے سے عمران خان نے تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے، اور جلسے میں بھی اور اپنی ٹویٹس میں انٹیلیجنس ایجنسیز کے کردار پہ جو سوالات اٹھائے ہیں، وہ سب کو سوچنا چاہیے، ہر پاکستانی کو سوچنا چاہیے کہ کوئی پاکستان میں احتساب سے بالاتر نہیں ہونا چاہیے، سب کو قانون کے نیچے آنا چاہیے، سب کو جواب دہ ہونا چاہیے۔ شاید یہ کرپٹ لوگ کرپٹ ٹولہ رکھتے اس لیے ہیں کہ وہ ان کی بیساکھیوں پہ چلتے ہیں، ان کی فائلیں ان کے پاس ہوتی ہیں، انہیں بلیک میل کیا جا سکتا ہے، ان کے ذریعے بائی پراکسی حکمرانی کی جا سکتی ہے۔ جس شخص نے کرپشن نہیں کی، جو اپنے بل بوتے پہ کھڑا ہوتا ہے، جو میرٹ کے اوپر آتا ہے، وہ کسی کی بلیک میلنگ میں کیوں آئے گا؟ تو اس نظام کو جن لوگوں نے جکڑا ہوا ہے پچھلے 75 سال سے، ان کو سوٹ یہ کرتا ہے کہ کامران ٹسوری سے جیسے لوگ گورنر سندھ بنا دیے جائیں۔ منی لانڈرنگ جس شخص نے کی ہوئی ہے اس کو وزیر اعظم بنا دو، تاکہ اسے جو کہا جائے گا وہ اسی طرح ناچے گا، ڈگڈگی بجاؤ گے جس طرح وہ اسی طرح ناچیں گے، کلابازیاں کھائیں گے، ٹارزن کہو گے کہ جناب چلو اب آپ نے بندر تماشا دیکھا ہوگا، بالکل ڈگڈگی بجتی ہے اور یہ اسی طرح ناچتے ہیں۔ جو شخص میرٹ پہ آیا ہوگا، جو کرپٹ نہیں ہوگا، وہ بلیک میلنگ میں نہیں آتا، اور اسی چیز سے اس نظام کو آج خوف ہے کہ پاکستان میں لوگ میرٹ کی بات کر رہے ہیں، لوگ خوف کے بت توڑنے کی بات کر رہے ہیں، لوگ اپنے حقوق کی بات کر رہے ہیں۔ اور پچھلے 75 سال سے اس ملک کا حال کیا ہے؟ آج پاکستان کی معیشت سب سے کم ہے جنوبی ایشیا میں، جو گروتھ ریٹ ورلڈ بینک نے پریڈکٹ کیا ہے صرف 2%۔ یہ وہ کارنامہ ہے جو پاکستان کے اوپر مسلط کیا گیا 9 اپریل کے بعد کہ جی بڑی تجربہ کار ٹیم آ رہی ہے، مہنگائی ریکارڈ گئی، اور ابھی جس طرح سے ڈالر کو مینیج کیا جا رہا ہے وہی اسحاق ڈار ہے جو کہ باقاعدہ بینکس کے ساتھ، اسٹیٹ بینک کے ساتھ کرنسی کو مینیج کرتے ہیں، اور وہی فارمولا لگایا جا رہا ہے، اور پھر سب پکڑ کے ہاتھ پکڑ کے کہیں گے یہ کیا ہو گیا۔ تو یہ جو ناظرین کردار ہے، پس پردہ کردار ہیں، چند ہینڈلر، چند سہولت کار،
चंद साजिशी जो ऑपरेशन मिडनाइट जैकॉल पार्ट 2 के किरदार, इनके एहतसाब का वक्त भी करीब आ चुका है। और जैसे मैंने आपको बताया कि जो बैकग्राउंड नेगोशिएशंस चल रही हैं उसमें तमाम सियासी जमातें इस पे बाकायदा इत्तेफाक कर रही हैं कि ये एहतसाब होना, और इस हवाले से अब बाकायदा कवानीन बनाए जाएंगे और एहतसाब का सिलसिला यहीं से शुरू होगा। दो तीन नाज़रीन और चीज़ें भी हैं इस हवाले से कि अगर आप देखेंगे इस वक्त जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, वर्ल्ड बैंक ने बाकायदा तौर पे कहा है कि पाकिस्तान में 90 लाख लोग गुर्बत की सतह से नीचे चले गए सैलाब की तबाही से। और आपको सारा का सारा इस हुकूमत का फोकस किधर नज़र आ रहा है कि इमरान खान को रोकना है। इस्लामाबाद को बाकायदा एक कंटेनर्स लगा के कंटेनरिस्तान बना दिया गया। ऐसे लग रहा है कि जैसे कोई शहर है जो कि अंडर सीज है, जिस पे हमला होना है, और तमाम के तमाम लोग महसूर है। खंदकें खोदी जा रही हैं, कंटेनर्स लगाए गए हैं, और सोने पे सुहागा जो काम इजरायली अफवाज फ़लस्तीनियंस के ख़िलाफ़ करती हैं, फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ करती हैं, उसी तरह वो कह रहे हैं ड्रोन ला के अब हम शेल मारेंगे, गोलियां मारेंगे। पैलेट गन जो भारतीय फ़ौज मकबूजा कश्मीर में कश्मीरी हुर्रियत पसंदों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करती हैं, वो प्लानिंग है कि पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की जाए। जब यहाँ तक हुकूमत आ जाए नाज़रीन, इस जुल्म और बर्बरियत तक आ जाए, तो फिर उनके दिन गिने जा चुके होते हैं। और सबसे ज़्यादा परेशानी इस वक्त उन चंद हैंडलर, चंद साजिशों को है जो ऑपरेशन मिडनाइट जैकॉल पार्ट 2 का हिस्सा हैं कि हमारा क्या बनेगा, क्योंकि जो बैकडोर बातचीत चल रही है उसमें एक पॉइंट इनके एहतसाब का भी है। नाज़रीन, फ़िलहाल के लिए इतना ही। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। Subscribe our YouTube channel now and don't forget to press the bell icon for latest updates.